चले गए थे, अमेरिका भी चला गया था। उसकी वजह ये थी, आप बिल्कुल आगे बढ़िए, लेकिन मुझे तो बंद कर लीजिए। उसकी वजह ये थी कि जब 89 में वो चले गए थे, वहां पे एक बहुत बड़ा क्योस हो गया था। और अगर आप हिस्ट्री पढ़े तो ये तालिबान जो वहां बने अमेरिका चले गए थे तो क्योस हो गया था। नहीं, जब you agree with that? America left the chaos behind. Yes, I agree with that. And we created the chaos also. We were part of that thing. Yes, I agree. Thank you very much. आपने ये कह दिया तो आज आप कैसे कह सकते हो वो चले गए तो chaos नहीं होगा? सर प्लीज कोई सोल्यूशन दे दें और कोई अच्छा सोल्यूशन दे दें। ये 14 नुकात तो मुझे नहीं लगता कि आप इसको सोल्यूशन समझते हैं, इसलिए भूल गए। ये जी इसका सोल्यूशन है। अच्छा, ये हमने नहीं इसमें है कि पाकिस्तान की सॉवरेनिटी एंड टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को कंप्रोमाइज नहीं करेंगे और किसी फॉरेन पावर को इन्फ्लुएंस नहीं करने देंगे। ड्रोन हमले आप कब रुकवाएंगे? ये तो सही कह रहे थे। ड्रोन हमले तो जी अपने जगह पे ड्रोन हमलों के खिलाफ पूरे मुल्क ने, वज़ीर आज़म ने, सदर ने और हर जगह पे हम इसका मुखालफत किया है। विकीलीक्स कहता है कि वज़ीर आज़म ने कहा तो तुम बंदे ड्रोन मारते रहो और हम डेस्क बजाते रहेंगे। वो देखिए जी, आप विकीलीक्स के बाद पे तो यकीन करते हैं, लेकिन रोज़ जो मीडिया पे जो फ्लोर ऑफ द हाउस वज़ीर आज़म इसका मजम्मत कर रही है, जिधर भी जाती है, जिस डेलीगेशन में भी, आपको इस पर यकीन नहीं है। विकीलीक्स के बारे में तकरीबन दुनिया भर ने मान लिया है कि वो सही डॉक्यूमेंट्स हैं और उसके अंदर कोई इंफॉर्मेशन है तो वजीर आजम की स्टेटमेंट कोर्ट हुई होगी, फजलुर रहमान साहब की स्टेटमेंट कोर्ट हुई होगी। उसको भी हम बहुत सारे लोग साजिश की नज़र से देखते हैं कि ये एक साजिश हो रहा है, जिस तरह के बहुत सारे मुल्कों के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, लेकिन वो कोई कुरान और किताब नहीं है। ये बड़ा आसान तरीका है कि यार बॉर्डर से बाहर। भाई मैं आपको ये एक बात बताओ, अगर डॉक्टर साहब मेरे बारे में एक बात लिखे, अगर डॉक्टर साहब मेरे बारे में एक बात, बेनजीर भुट्टो साहिबा लगातार कहती रह गई कि ये तालिबान जो बनाए पाकिस्तान की हुकूमत ने गलत बनाए, एस्टैब्लिशमेंट ने गलत बनाए, पाकिस्तान के अंदर यही लोग नुकसान दे रहे हैं, उसामा बिन लादेन उनकी जान का दुश्मन था। अब आप कहते हैं कि कोई और साजिश कर रहा है, वो लोग हैं नहीं। हम तो बिल्कुल ये मान रहे हैं। मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि डॉक्टर साहब जिस तरह कह रहे हैं कि ये लोग अमेरिका चले जाएंगे तो ये मसला खत्म होगा, अब समझते आप इसमें वो तालिबान नहीं है। कौन तालिबान? ये लोग मैं दावे से कह रहा हूँ। वो तालिबान कौन होते हैं? वो इस तरह के लोग थे 79 से जो बनाए थे, जो रशिया के खिलाफ लड़ रहे थे, जो तालिबान थे। आप ही की हुकूमत में नाम बदल जाते हैं लोग, तो वही मुजाहिदीन थे ना, नाम बदल जाते हैं। मुल्ला उमर कौन था? कोई जानता भी नहीं था। नाम गुलबदीन कौन था? गुलबदीन हिकमत जहां भी तालिबान तो नहीं रहा ना सर। लोग तो वही है ना, काम वही है, लोग वही है, तंजीमें वही है, ये सारे वही लोग हैं। रब्बानी कौन था? ये अभी जो वजीरिस्तान में ये हक्कानी, ये कौन था? आप जो लोग हैं पाकिस्तान के खिलाफ जो लड़ रहे हैं, वो इस तरह के, अगर इनके अमेरिका के साथ दुश्मनी है तो ये अफगानिस्तान जाके लड़े। ये इधर जनाजे में क्यों लोगों को मार रही है? ये मस्जिद में जाके ठीक है ना, मैं ये कहता हूँ कि इनको भगाएं। ये बात आप भी ये मानते हैं कि अमेरिका से निकल जाए, अमेरिका निकल जाए अफगानिस्तान? ये वही लोग हैं जो राम मुसादा और खाद के एजेंट है, ये वही लोग। बड़ी अच्छी बात है, आप हुकूमत में हैं, पार्लियामेंट में आपके सामने कोई एविडेंस है? अमेरिका के पार्लियामेंट में आपके सामने कोई एविडेंस है? ये पाकिस्तान में जो लड़ रहे हैं, इनका मकसद ये नहीं है आपके पास एविडेंस है अमेरिका को कमजोर करे। आपके पास एविडेंस है कि ये बैरून मुल्क से दखल अंदाजी हो रही है? और खैबर पख्तूनख्वा की बात कर रहा हूँ, ट्राइबल एरियाज में। मैं जी आपको अपना मुशाहिदा कह रहा हूँ। मुशाहिदा नहीं, आप हमारे मुशाहिदे पे बात ना करें, एविडेंस है। हमारे अगर एविडेंस है ना, तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा में पेश क्यों नहीं करते ताकि बैन कराएं इनको? वो हमने दिए सारे, हमने फ्लोरा पे उसका है, हमने गवर्नमेंट को दिए, वो जाने इसका काम जाने। बलूचिस्तान में एविडेंस है, ट्राइबल एरिया में एविडेंस है। आपकी हुकूमत है बलूचिस्तान, जिस पे वजीर दाखिला ने खुल के कहा था, उसको तो क्वालिफाई कर नहीं सकी है, बाकी किसको करेगी सर? हम जी तो कोशिश कर रहे हैं। कौन सा है? ये है कि हमारे ट्राइबल एरिया से लोग जाते हैं, कुन्नड़ का जो वाली है उसको तनख्वाही देते हैं, उसको मराहत देते हैं, इसको असलाह देते हैं, कुन्नड़ का जो वाली। अच्छा, तो कुन्नड़ का जो वाली इसका तो इतना, वो अमेरिकन है या इंडियन है? ना अमेरिकन है ना इंडियन है, लेकिन इसका इतना कैपेसिटी नहीं है कि वो हमारे लोगों को इमदाद दे दे, असलाह दे दे। कैपेसिटी है ना चट्टान साहब, आपकी कैपेसिटी है। ये अक़वाम मुत्तहिदा में रखे, जो है अक़वाम मुत्तहिदा में रखे, सलामती काउंसिल में रखे और इन लोगों को बैन कराएं। फिर दिया है हमारी गवर्नमेंट ने। तारीख बताइए, हमारे तारीख बताइए। वो जी मैं इंटीरियर मिनिस्टर साल में बताइए। आप ये रहमान मलिक साहब से पूछिए। रहमान मलिक साहब कोई जवाब नहीं देते।
اگر وہ جواب نہیں دیتے وہ اس کا ذمہ داری. آپ پیپلز پارٹی میں ہیں سر؟ میں پیپلز پارٹی کا ہوں لیکن انٹیریئر منسٹر میں نہیں. پرائم منسٹر آپ نے بنایا ہے؟ میں نے بنایا ہے لیکن میں پرائم منسٹر نہیں ہوں. رحمان ملک کو پرائم منسٹر نے الیکٹ کیا ہے. تو آپ پوچھیں رحمان ملک سے. نہیں تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا, آپ ووٹر ہیں. متعلقہ شخص ہے نا, وہ ضرورتی نہیں ہے کہ رحمان ملک کے ساتھ آپ کے صوبے میں آپ کے علاقے میں اتنا کچھ ہو رہا ہے اور آپ کو انٹرسٹ نہیں ہے بلوچستان کہ آپ احتساب کر سکے رحمان ملک کا. میں بھی ہو رہا ہے. رحمان ملک کا احتساب کر سکے, آپ نہیں کر ہم سکتے. کیوں اس کا احتساب کریں؟ کیوں آپ کہتے ہیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں. آپ کے منسٹر بھی مارے گئے, بہت اچھا کام کیا. منسٹر میں آگے چلوں, مجھے اجازت دیجیے میں آگے چلوں. سر جی آپ کی سولوشن بتا دیں مجھے, سولوشن کی سمجھ نہیں آ رہا. جی بہت سمپل سا ہے. آپ نے ابھی تک اپنا ٹائم وہ خرچ کر دیا. سولوشن آپ نے نہیں دیا نا, ان سے پوچھ لیتے ہیں. میں عرض کروں جی, یہ سولوشن سب سے پہلے جو ہے کہ ہمیں ٹھنڈے دل سے اس بات پر غور کرنا ہوگا. ایک دوسرے سے جھگڑنے کی بجائے, ایک دوسرے پر الزام دینے کے بجائے, یہ قوم کا بہت مسئلہ ہے, آئندہ نسلوں کے لیے. رانا ثناء اللہ صاحب اس کے لیے یہ جو بھی ہے داخلہ جو ہے ریزائن کر دیں. چلیے یہی باتیں جو ہے نا, میں سے بالا ہونا چاہتا ہوں. آپ ہونا چاہتے ہیں, آپ نے سولوشن پوچھا. آپ کی پارٹی بالا نہیں, تمام اداروں کو, تمام جماعتوں بالا نہیں ہو رہی ہے. میں عرض کر رہا نا, میں مجھ سے سولوشن پوچھا ہے. آپ پارٹی کے ممبر بھی ہیں, میری پارٹی کو بھی اس میں حصہ لینا چاہیے اور اس معاملے کی نزاکت کو سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ جو دہشت گرد ہیں یہ کوئی فوج کے خلاف نہیں ہے, یہ تو معصوم لوگوں کو بھی مار رہے ہیں, مسجدوں کو بھی مار رہے ہیں, گرجوں کو بھی مار رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور وزراء کو بھی مار رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے المیہ ہے اور دشمن کی طرف سے یا جو قوتیں ہیں ٹھنڈے دل سے کنسنسس آپ کہتے ہیں کرنا چاہیے. اور پوری قوم کو سوچنا ہوگا یہ کیا ہو رہا ہے. رائٹ سر. میں خود بھی پریشان ہوں کہ اتنے بڑے واقعات ہونے کے بعد ہم بھول جاتے ہیں. آپ کی پارٹی کی ایک ایم این اے نے کہا کہ آپ آج پروگرام کرو گے, کل نہیں کرو گے, اس پہ بھول جاؤ گے, کچھ اور بات کریں. یہی میں عرض کرتا ہوں, اور یہی کوشش ہم کر رہے ہیں کہ کم از کم یہ بات ہم بھولیں نا. یہ روزانہ میرے بچے جو مارے جا رہے ہیں ان کے خون کا حساب ہونا چاہیے. ہوتا یہ ہے کہ ایک واقعہ ہوتا ہے, اس کے بعد اگر بڑی لا انفورسنگ جو ہیں ادارے وہ ایک سارے ہمیں دکھا دیتے ہیں. کلامی کرنی پڑ رہی ہے. مجھے بتایا گیا کہ پروگرام کا ٹائم بالکل ختم ہو گیا. ورک صاحب آپ کی بات بہت اچھی ہے, آ گئی. بہت بہت شکریہ تشریف لانے کا. چٹان صاحب بہت بہت شکریہ سر تشریف لانے کا. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ تشریف لانے کا. خواتین و حضرات آپ نے آج کا پروگرام دیکھا. آج کے پروگرام میں سولوشن بھی لینے کی کوشش کرتے رہے ہم, اور ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کرتے رہے کہ ہو کیا رہا ہے. انفارچونیٹلی یہ مسئلہ ہے کہ ابھی تک اس پہ کنسنسس ڈیولپ کرنے کا یا حکمت عملی پیدا کرنے کا کوئی ہمیں انیشیٹو ابھی تک نظر نہیں آتا ہے. کاش کہ ہمارے حکمران یہ جان لیں کہ جو لوگ مر رہے ہیں وہ ان کے ووٹرز ہیں, اور کل کو انہی کے بہنوں بھائیوں کے پاس انہوں نے ووٹ لینے جانا ہے, اور پھر احتساب ہوگا, کڑا احتساب ہوگا. تو شاید وہ سارے اکٹھے ہو کے دہشت گردوں کی ایکسپلینیشن دینے کی بجائے حکومت کے لیے سولوشن اور ڈائریکشن پیدا کریں, اور حکومتوں کے ساتھ ساتھ ان مسائل کا حل نکالیں. یہ نہیں ہوگا تو ملک کو بہت نقصان ہو رہا ہے, ہوتا رہے گا. یہ تھا آج کا پروگرام. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.